बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन टॉप और मालूमात से भरपूर एक नई शानदार खुशखबरी के साथ रेहान नूर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज के एपिसोड हम अपने पाकिस्तान के वतन अजीज़ के एक 32 साला नौजवान यंग काबिल फ़ख्र और मायानाज़ साइंसदान डॉक्टर मोहम्मद समीद के नाम करेंगे, जिन्होंने हाल ही में एक ऐसी रिसर्च, एक ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया है कि मैं डॉक्टर मोहम्मद समीद साहब को असर हाज़िर का आइंस्टाइन भी कहूँ तो शायद वो भी कम होगा, क्योंकि आइंस्टाइन भी वो काम ना कर सका जो डॉक्टर मोहम्मद समीद ने कर दिखाया। यही वजह है कि डॉक्टर मोहम्मद समीद और उनकी इस टीम के इस अहम तरीन साइंसी इंकशाफ, अहम तरीन और गैर मामूली तजर्बे को सराहते हुए इंटरनेशनल साइंसी जरीदे नेचर ने उनकी तस्वीरों और उनके रिसर्च को अपने ताज़ा तरीन मैगज़ीन के सरे वर्क पर शाया किया है। इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे इस 32 साला नौजवान काबिल फ़ख्र साइंसदान ने ऐसा कौन सा कारनामा सर अंजाम दिया है, इन्होंने कुदरत के, कायनात के कौन से राज से पर्दा उठा दिया है, ये बताने से पहले आपको उस लेबॉर्ट्री, उस जगह के बारे में बताना भी बहुत ज़रूरी समझता हूँ जहाँ उन्होंने कायनात का, साइंस का ये अहम तरीन कारनामा सर अंजाम दिया है। जी हाँ नाज़रीन, इस जगह को, इस लेबॉर्ट्री को सर्न बोलते हैं। सर्न यानी कि सेंटर फॉर यूरोपियन न्यूक्लियर फिज़िक्स। सन को इंसानी कोशिशों में साइंसी तारीख का सबसे बड़ा मोज़ा कहा जाए तो ये भी गलत ना होगा। और अगर आप इंसानी कोशिशों की मेराज देखना चाहते हैं तो आप ज़िंदगी में एक बार सन ज़रूर जाएं। मैंने जब ज़ाती तौर पर सन के बारे में पढ़ा तो मैं ख़ुद हैरान रह गया और मुझे इस बात का तजस्सुस हुआ कि मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन के साथ सबसे पहले डॉक्टर मोहम्मद समीद के उस कारनामे से पहले सन के बारे में बताऊं। जब आप सन के बारे में जानेंगे तो यकीनन उसके बाद आप डॉक्टर मोहम्मद समीद के असल कारनामे, उनकी असल साइंसी रिसर्च के बारे में जानकर खुश भी होंगे और उससे सही तरीके से महजूज़ भी होंगे। तो नाज़रीन, सर्न के बारे में बताने से पहले, सर्न क्या है ये आपके साथ डिस्कस करने से पहले आपको थोड़ा सा याद करवा देना चाहता हूँ कि आप देख रहे हैं पाकिस्तान ऑन टॉप और मैं हूँ रेहान नूर। और अगर आप हमारे खुशखबरियों और मालूमात से भरपूर इस चैनल पर नए हैं और आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप अपनी स्क्रीन के इस राइट बॉटम में मौजूद सुर्ख रंग के सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिए। इसके साथ मौजूद घंटी के बटन को भी हल्का सा टच कर दीजिए ताकि आपका, मेरा खुशखबरियों और मालूमात का यह सिलसिला चलता रहे इंशाअल्लाह। वापस आते हैं हमारी आज की खुशखबरी से जुड़े हुए मालूमात के बकिया हिस्से की तरफ। नाज़रीन, साइंस का मानना है कि हमारी कायनात 13 अरब 80 करोड़ साल पुरानी है। ज़मीन को तश्कील पाए हुए 5 अरब साल हो चुके हैं। हमारी कायनात ने एक खौफनाक धमाके से जन्म लिया था। यह धमाका बिग बैंग कहलाता है। बिग बैंग के बाद कायनात में 350 अरब बड़ी और 720 अरब छोटी कहकशाएं पैदा हुईं। हर कहकशां में ज़मीन से कई गुना बड़े अरबों सैयारे और खरबों सितारे मौजूद हैं। ये कायनात अभी तक फैल रही है और ये कहाँ तक जाएगी, ये कितनी बड़ी है और इसमें कितने भेद छुपे हुए हैं, हम इंसान तमाम तर साइंसी तरक्की के बावजूद भी इसका सिर्फ 4% जानते हैं। कायनात के बाकी 96% राज ताहाल हमारे अहाता शऊर से बाहर हैं। ये 96% नामालूम भी 2 हिस्सों में तकसीम है। साइंसदान कहते हैं कि 44% हिस्सा वो है जिसके बारे में हम ये जानते हैं कि हम इसे नहीं जानते, जबकि साइंसदान इस 44% हिस्से को डार्क मैटर कहते हैं। ये डार्क मैटर सुपर एनर्जी है। हमारा सूरज इस एनर्जी के सामने सहरा में ज़र्रे के बराबर है, जबकि साइंसदान कायनात के बाकी 52% नामालूम के बारे में कहते हैं कि हम ये भी नहीं जानते कि हम इसे नहीं जानते। हमें कायनात को समझने के लिए इसकी बुनियाद समझना होगी। ये जानना ज़रूरी है कि बिग बैंग कैसे और क्यों हुआ था और उसके फौरी बाद क्या हुआ था जिससे कायनात ने जन्म लिया। इंसान के पास ये हकीकत जानने के लिए 2 तरीके हैं। हम कोई ऐसी टाइम मशीन बनाएं जो हमें 13 अरब 80 करोड़ साल पीछे उस वक्त में ले जाए जब बिग बैंग हुआ था और कायनात वजूद में आने लगी थी। ये जाहिर है मुमकिन नहीं। तो दूसरा तरीका यह है कि साइंसदान लेबॉर्ट्री में बिग बैंग करें और कायनात की पैदाइश के पूरे अमल का मुशाहदा कर लें। यह तरीका मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं। चुनांचे साइंसदानों ने 1952 में इस पर काम का आगाज़ किया। इस नादर काम के लिए जिनेवा के मज़ाफ़ात में फिरने में जगह तलाश की गई और स्विट्ज़रलैंड और फ्रांस दोनों ने मिलकर लेबॉर्ट्री बनाना शुरू कर दी। ये लेबॉर्ट्री सर्न कहलाती है। ये काम 2 मुल्कों और चंद 100 साइंसदानों के बस की बात नहीं थी। चुनांचे आहिस्ता आहिस्ता दुनिया के 38 ममालिक की 177 यूनिवर्सिटियाँ और फिज़िक्स के 3000 प्रोफेसर्स इस मंसूबे में शामिल हो गए और खुशकिस्मती से पाकिस्तान भी इस मंसूबे में शामिल है। साइंसदानों ने पहले हिस्से में ज़मीन से 100 मीटर नीचे 27 किलोमीटर लंबी धाती सुरंग बनाई।
اس سرنگ میں ایسے مقناطیس اتارے گئے جو کشش ثقل سے لاکھ گنا طاقتور ہیں۔ مقناطیس کے اس فیلڈ کے درمیان دھات کا 21 میٹر اونچا اور 14,000 ٹن وزنی چیمبر بنایا گیا۔ یہ چیمبر کتنا بھاری ہے آپ اس کا اندازہ آئیفل ٹاور سے لگا لیجئے۔ دنیا کے سب سے بڑے دھاتی سٹرکچر کا وزن 7,300 ٹن ہے، جبکہ سرن کا چیمبر اس سے دگنا بھاری ہے۔ اس چیمبر کا ایک حصہ پاکستان کے ہیوی میکینیکل کمپلیکس میں بنا اور اس پر باقاعدہ پاکستان کا جھنڈا بھی چھاپا گیا ہے۔ سائنسدانوں نے سرن کو بنانے کے اس عمل میں 40 سال لگائے۔ یہ 40 سال بھی ایک عجیب تاریخ ہے۔ ملکوں کے درمیان اس دوران عداوتیں بھی رہیں اور جنگیں بھی ہوئیں، لیکن سائنسدان دشمنی، عداوت، مذہب اور نسل سے بالاتر ہو کر سرن میں کام کرتے رہے۔ یہ دن رات اس کام میں مگن رہے۔ سائنسدانوں کے اس انہماک سے بے شمار نئی ایجادات سامنے آئیں۔ مثلا انٹرنیٹ سرن میں ایجاد ہوا تھا۔ سائنسدانوں کو آپس میں رابطے اور معلومات کے تبادلے میں مشکل پیش آ رہی تھی، چنانچہ سرن کے ایک برطانوی سائنسدان ٹم برنرز لی نے 1899 میں انٹرنیٹ ایجاد کر لیا۔ یوں WWW یعنی ورلڈ وائڈ ویب سرن میں پیدا ہوا اور اس نے پوری دنیا کو جوڑ دیا۔ CT اسکین اور MRI بھی اسی تجربے کے دوران ایجاد ہوئی تھیں۔ سرن میں اس وقت بھی ایسے سسٹم بن رہے ہیں جو اندھوں کو بینائی لوٹا دیں گے۔ ایک ایسی چھوٹی سی چپ جو پورے شہر کی آوازیں تمام ڈیٹیلز کے ساتھ ریکارڈ کر لے گی۔ ایک ایسا سپر الٹرا ساؤنڈ بھی مارکیٹ میں آ رہا ہے جو موجودہ الٹرا ساؤنڈ سے 1000 گنا بہتر ہوگا، اور ایک ایسا لیزر بھی ایجاد ہو چکا ہے جو کینسر کے لا علاج مریض کا بھی علاج کرے گا، جو غیر ضروری ٹیشوز کو چھیڑے بغیر صرف اس ٹیشو تک پہنچے گا جس کا علاج ہونا ہے۔ ایک ایسا سسٹم بھی سامنے آ جائے گا جو پورے ملک کی بجلی سٹور کر لے گا، اور سرن کا گریڈ کمپیوٹر بھی ان قریب مارکیٹ میں آنے والا ہے۔ یہ کمپیوٹر پوری دنیا کا ڈیٹا جمع کر لے گا۔ اور ناظرین، یہ تمام تر ایجادات سرن میں ہوئی ہیں، اور آپ کو یہ جان کر اور زیادہ خوشی ہوگی کہ یہ تمام ایجادات اس بنیادی کام کی ضمنی پیداوار ہیں جس کے لیے اس سرن کو بنایا گیا تھا، اور ڈاکٹر محمد سمید نے ان ایجادات اور سرن کے اس اہم ترین کام میں بہت اہم حصہ شامل کیا ہے، جس کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو بہت جلد میں اس کے بارے میں بھی ڈیٹیلز مہیا کروں گا۔ ناظرین، سرن ایک انتہائی مہنگا اور مشکل پروجیکٹ ہے، اور سائنسدان گزشتہ 65 برسوں سے اس پروجیکٹ پر مسلسل کام کر رہے ہیں۔ اور یہاں اپنے معزز ناظرین کی مفید معلومات میں اضافے کے لیے آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ مایہ ناز پاکستانی سائنسدان ڈاکٹر محمد عبدالسلام نے بھی اپنی ریسرچ کا آغاز سرن میں ہی کیا تھا۔ ڈاکٹر صاحب کا وہ ریئیکٹر آج بھی سرن کے لان میں نصب ہے، جس کی وجہ سے انہیں نوبل انعام دیا گیا تھا، اور اس کے علاوہ ان کی سائنسی خدمات کے اعتراف میں سرن کی ایک سڑک کو بھی ڈاکٹر صاحب کے نام سے منسوب کیا گیا ہے۔ اور ناظرین، آپ کو یہ جان کر اور زیادہ خوشی ہوگی کہ سرن دنیا کے ان مقامات میں شامل ہے جہاں پاکستان اور پاکستانیوں کی بہت زیادہ رسپیکٹ کی جاتی ہے، جس کی وجہ وہاں مختلف اوقات میں اپنی خدمات سر انجام دینے والے ہمارے قابل فخر اور مایہ ناز سائنسدان ڈاکٹر عبدالسلام، ڈاکٹر مہر شاہ اور ڈاکٹر محمد سمید جیسے ینگ نوجوان سائنسدان اور پاکستانی قومی ہیروز ہیں۔ ناظرین، آج کے ایپیسوڈ میں آپ نے سرن کے بارے میں جانا، اور آپ نے یہ بھی ملاحظہ کیا کہ یہ جگہ کیسے سائنسدانوں کا کعبہ بن چکی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو ڈاکٹر محمد سمید کے کارنامے کے بارے میں بتائیں گے، لیکن کیونکہ اس سے پہلے آپ کو سرن کے بارے میں بتانا ضروری تھا، اور چونکہ آپ اس کے بارے میں جان چکے ہیں، تو انشاءاللہ آپ ڈاکٹر محمد سمید کے کام کے بارے میں جب سنیں گے تو آپ اور زیادہ محظوظ ہوں گے۔ ہمارے ساتھ بنے رہنے کا شکریہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو آج کی ویڈیو کا بقیہ حصہ اور ہماری اصل خوشخبری آپ کی خدمت میں پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ ریحان نور کو اجازت دیجیے، ہمارے ساتھ بنے رہیے گا، اور ہمیں سبسکرائب بھی کر لیجئے، اور ہو سکے تو ہماری اس ویڈیو کو کسی نہ کسی کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔